अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तीन ऐसी चीज़ों का जिक्र करने के लिए जा रहा हूँ कि अगर आप ये तीन काम अपनी ज़िंदगी में करेंगे तो फिर कभी भी आपके पास पैसों की कमी नहीं रहेगी। ये तीन काम करने वाले के पास कभी दौलत की कभी पैसों की कमी नहीं आती है। आइएगा हदीस पाक की रोशनी में वो तीन काम कौन कौन से हैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समाअत करिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसे सुनने के बाद आपकी ज़िंदगी ही बदल जाएगी। हदीस पाक है हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कसम खाकर ये बात इरशाद फरमाई कि कसम है उस रब्बे जुल जलाल की जिसकी कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है। तो ये तीन काम वो हैं कि जो इंसान को दौलतमंद बना देते हैं। कौन फरमा रहा है? अपने नबी, दोनों आलम के मालिक व मुख्तार। क्या कि ये तीन काम इंसान को क्या है? दौलतमंद बना देते हैं। अब वो तीन काम कौन कौन से हैं एक एक करके आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कसम अल्लाह की खा कर के ये बयान किया और ये हदीस पाक बयान की। नंबर एक, पहला काम क्या है? पहला काम यह है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सदका करो। सदका करने से माल कम नहीं होता। आप समझते हैं कि माल चला गया, बल्कि माल आ गया। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि हजरत आप बोल रहे हैं कि सदका करो, ये किसका फरमान है? अपने नबी का। ठीक है, आप कहेंगे कि हम तो खुद ही परेशान चल रहे हैं, हम सदका कैसे करें? तो एक शख्स हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की बारगाह में हाजिर हुआ, अर्ज़ करने लगा, हुजूर आप मुझे कुछ नसीहत फरमाएं, कुछ वजीफ़ा वगैरह बताएं, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मेरे घर के अंदर बहुत ज़्यादा तंगदस्ती चल रही है और मैं बहुत ज़्यादा परेशान हाल रहता हूँ। आप मुझे कुछ बता दीजिएगा जिससे कि मेरे घर की गुर्बत दूर हो जाए, मेरे घर से गरीबी दूर हो जाए। तो हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया कि जाओ और सदका करो, अल्लाह की राह में सदका करो। तो वो शख्स कहने लगा, हुजूर मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान हूँ और मेरे घर तो कुछ है ही नहीं सदका करने के लिए, मैं क्या करूँ? तो हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया, ए भाई ज़रा ये तो बताओ कि तुम एक या दो वक्त का खाना खाते हो कि नहीं खाते हो? बोले हाँ, मैं एक आध वक्त का खाना मुझे मिल जाता है, वो मैं खा लेता हूँ, इतना तो गुजारा मेरा चल रहा है, लेकिन हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। तो हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया, जाओ जो खाना तुम खाने के लिए बैठो ना, तो उसके कुछ दो चार दाने आप अपने घर की छत पर या आंगन में डाल दिया करो, जिससे परिंदे उसको खा लिया करें, या चौपायों को उस थोड़ा बहुत कुछ डाल दिया करो, क्योंकि ये भी डालना भी सदका होगा। क्या होगा? सदका होगा। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप 1 रुपया 2 रुपये 4 रुपये 10 रुपये ये आप खर्च करें, नहीं, जो आप खा रहे हैं उसी में से कुछ दाने परिंदों को भी खिला दिया करो, ये तुम्हारी तरफ से सदका हो जाएगा और सदका करने का सवाब मिलेगा। ठीक है, तो सदके के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आप रास्ते में चल रहे हैं और आप रास्ते में कोई पत्थर वगैरह पड़ा हुआ है, उठा करके आपने एक तरफ को रख दिया, इस नियत से कि किसी राहगीर के पैर में ना लगे, तो तब भी सदका करने का सवाब मिलता है। अगर आपने किसी को पानी पिला दिया तब भी सदका करने का सवाब मिलता है। अगर आपने किसी को सलाम किया तो ये भी, मतलब मुस्कुराकर सलाम का जवाब दे दिया, तो ये भी सदका करने का सवाब मिलता है। ठीक है, तो सदका करने का सवाब मिला करता है। ये कोई ज़रूरी नहीं कि आप हज़ारों लाखों रुपए का सदका करेंगे तभी सवाब मिलेगा। ठीक है, तो जो भी मयस्सर हो वो सदका कर देना चाहिए, जो भी मयस्सर हो। ठीक है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पहली बात क्या इरशाद फरमाई? सदका करो। सदका करने से माल कम नहीं होता, बल्कि माल बढ़ जाता है। और आगे इरशाद फरमाया कि जब भी फैसला करने की कभी कहीं पर कोई बात आ जाए तो अपनी अकल के हिसाब से फैसला मत करना, बल्कि अपने ईमान के हिसाब से फैसला करना। जैसे मिसाल के तौर पे मैं आपको बता दूं, कोई गरीब है, कोई मोहताज है, कोई मिस्कीन है, वो अचानक से आपके पास आ गया कि मुझे 10,000 की सख्त ज़रूरत पड़ रही है, आप मुझे दे दो। तो आपका जो दिमाग है ना, जो अक्ल है, वो कह रही है मत दे, लेकिन जो ईमान है वो कह रहा है कि दे दे, ज़्यादा नहीं कम ही दे दे, लेकिन ये
پریشان حال ہے اور ضرورت مند دے دے، تو آپ نے 10 نہ دیے بلکہ 8,000 دے دیے، تو آپ کو جو ہے 80,000 اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی عطا فرمائے گا۔ تو صدقہ کرنے سے مال جاتا نہیں ہے بلکہ مال آ جاتا ہے۔ تو پہلی چیز کیا ہو گئی؟ صدقہ۔ اور دوسری چیز کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی بندہ زیادتی کو معاف کر دے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے بدلے قیامت کے دن اس کی عزت کو بڑھائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قسم کھائی ان 3 باتوں کی، یعنی کسی نے آپ پر زیادتی کی، آپ کو برا بھلا کہا، آپ کو گالیاں بکیں، آپ کے اوپر ظلم کیا، اور آپ نے مان لیجیے گا اس پر صبر کر لیا، ٹھیک ہے، اور آپ نے اس کو معاف کر دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں قیامت کے دن آپ کی عزت کو بڑھائے گا۔ اور اللہ جس کی عزت قیامت میں بڑھائے گا تو اللہ پاک اسے دنیا میں بھی عزتیں عطا فرمائے گا۔ 2 چیزیں ہو گئیں۔ تیسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزانہ رات کو جو ہے سورہ واقعہ، ٹھیک ہے، سورہ واقعہ روزانہ پڑھ کر کے سویا کریں، کہ جو شخص روزانہ رات کو سورہ واقعہ پڑھے گا نا تو اس کے گھر میں کبھی فاقہ نہیں ہوگا، اس کے گھر کے اندر کبھی غریبی نہیں رہے گی، اس کے گھر کبھی دولت کی کمی نہیں ہوگی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورہ واقعہ یہ سورہ غنا ہے، جو شخص اسے پڑھے گا تو وہ امیر ہو جائے گا، اس کے گھر میں دولت کی کمی نہیں رہے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ 3 کام وہ ہیں کہ انسان اسے اگر کر لے تو اس کے پاس کبھی دولت کی کمی نہیں ہوتی ہے۔ دیکھیے گا، جو شخص اپنے لیے بھیک مانگنے کا دروازہ کھولتا ہے، ہر وقت روتا رہتا ہے اور بھیک دوسروں سے لینے کی نیت رہتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے غربت کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ حدیث شریف میں حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بیمار ہوئے تو آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے پاس جتنا بھی مال ہے وہ سارا کا سارا اللہ کے نام پہ صدقہ کر دوں، اللہ کی راہ میں لٹا دوں۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نہ، نہیں۔ پھر عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، 1/3 مال اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں؟ تو سرکار نے ارشاد فرمایا، نہیں۔ پھر عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، آدھا مال اللہ کی راہ میں صدقہ کر دوں؟ تو آقا نے ارشاد فرمایا، سنو، اگر تم سارا مال اللہ کی بارگاہ میں خرچ، اللہ کی راہ میں صدقہ دے دو گے تو پھر تمہاری اولاد کیا کھائے گی؟ تمہارا بیٹا کیا کھائے گا؟ وہ تو پھر بھیک مانگے گا۔ تو اس لیے آقا نے ارشاد فرمایا کہ کچھ مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہو اور باقی مال اپنے گھر والوں کے لیے بچا کے رکھو، تاکہ ان کے مصیبت کے وقت میں، پریشانی کے وقت میں وہ مال کام آئے، ان کی زندگی گزارنے کے وقت میں وہ مال کام آئے۔ تو اس لیے اگر آپ کو صدقہ کرنا ہے تو اپنے مال میں سے کچھ صدقہ کرتے رہیں، کچھ گھر والوں کے لیے بچا کے رکھیں، تاکہ دکھ تکلیف میں آپ کو کوئی دقت، کوئی پریشانی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ 3 چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہیں کہ یہ 3 کام جو شخص بھی کرتا رہے گا تو اس کے پاس کبھی دولت کی کمی نہیں رہے گی۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ ہزاروں روپے روزانہ صدقہ کریں، جو بھی میسر ہو، جو کھانا آپ کھا رہے ہیں اسی میں سے کچھ دانے پرندوں کو کھلا دیا کریں، جانوروں کو کھلا دیا کریں صدقے کی نیت سے، تو سمجھو صدقہ آپ کا ادا ہوتا رہے گا، صدقے کا ثواب بھی ملتا رہے گا اور آپ کے رزق میں برکتیں بھی ہوتی رہیں گی۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ ہمارے رزق میں برکت نہیں ہو رہی ہے، کاروبار میں برکت نہیں ہو رہی ہے، تو وہ یہ کام ضرور کریے گا، جب بھی کھانا کھانے کے لیے بیٹھیں چھت پہ یا کسی اچھی صاف ستھری جگہ پر کسی برتن میں کر کے پرندوں کو رکھ دیا کریں اور کھلا دیا کریں، کیونکہ جب پرندے کھاتے ہیں تو سمجھو کہ وہ آپ کے لیے ایک صدقہ ہو جائے گا اور وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں، تو آپ کے رزق میں اتنی برکتیں ہوں گی، اتنی برکتیں ہوں گی کہ آپ سوچ بھی نہیں پاؤ گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔